अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। फ़र्ज़ करें आप सुबह के वक़्त अपने किचन में खड़े हैं, सामने फलों की टोकरी में 2 हीरो मौजूद हैं। एक खूबसूरत सुर्ख सेब और एक खुशबूदार पका हुआ केला। दोनों आपको अपनी तरफ बुला रहे हैं, लेकिन ज़हन में एक ही सवाल है, शुगर है, आज कौन-सा खाऊँ, सेब या केला? और क्या दोनों का असर एक जैसा होता है? ये वो कन्फ्यूजन है जिससे तकरीबन हर ज़ाबितस का मरीज़ गुज़रता है। लेकिन आज की वीडियो में हम इस कन्फ्यूजन का हमेशा के लिए इख्तिताम करने वाले हैं। नाज़रीन, सेब एक ऐसा फल है जिसमें कुदरती शुगर तो होती है, लेकिन साथ ही भरपूर फाइबर भी शामिल होता है। केला आमतौर पर हमारे घरों में तवानाई का बेहतरीन ज़रिया समझा जाता है, ख़ास तौर पर जब हमें फौरी भूख लगे। लेकिन ज़ाबितस के मरीजों के लिए केले की कहानी ज़रा मुख्तलिफ होती है। नाज़रीन, सेब और केले के ग़िज़ाई फ़र्क को सादा अंदाज में समझते हैं। अगर हम दोनों फलों को सिर्फ 100 ग्राम की मकदार में देखें तो तस्वीर बहुत वाज़िया हो जाती है। सेब में तकरीबन 52 कैलोरीज़ होती हैं, जबकि इसी मकदार के केले में तकरीबन 89 कैलोरीज़ मौजूद होती हैं। सेब में कुल कार्बोहाइड्रेट्स 14 ग्राम के करीब होते हैं, लेकिन केले में यही मकदार बढ़कर 23 ग्राम तक पहुंच जाती है। सेब के अंदर कुदरती शुगर 10 ग्राम तक होती है, जबकि केले में ये 12 ग्राम तक पहुंच जाती है। दोनों का फाइबर तकरीबन बराबर ही है। सेब में 2.4 ग्राम और केले में 2.6 ग्राम तक मौजूद होता है, लेकिन केले में प्रोटीन ज़्यादा यानी 1.1 ग्राम तक पाया जाता है, जबकि सेब में ये 0.3 ग्राम तक मौजूद होता है। पानी के तनासब में भी फ़र्क है। सेब के अंदर 86% पानी होता है, जबकि केले में ये 75% तक रह जाता है। विटामिन सी के लिहाज से केला सबसे आगे है, क्योंकि केले में 8.7 मिलीग्राम विटामिन सी होता है, जबकि सेब में ये 4.6 मिलीग्राम तक मौजूद होता है। इसी तरह विटामिन B6 भी केले में ज़्यादा है। पोटाशियम की बात करें तो केला बहुत मजबूत है, जिसमें 358 मिलीग्राम पोटाशियम मौजूद होता है, जबकि सेब में सिर्फ 107 मिलीग्राम तक मौजूद है। मैग्नीशियम भी केले में ज़्यादा होता है, तकरीबन 27 मिलीग्राम, जबकि सेब में सिर्फ 5 मिलीग्राम तक मौजूद होता है। आयरन की मकदार भी केले में दुगनी होती है। अगर हम एंटीऑक्सीडेंट का मुआवजा करें तो सेब इसी मामले में आगे है और जिस्म को बेहतर हिफाजती कुव्वत देता है, जबकि केले में एंटीऑक्सीडेंट मौजूद तो हैं मगर निस्बतन कम। अब अगर हम ग्लाइसेमिक इंडेक्स की बात करें तो सेब का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत कम होता है, तकरीबन 36 से 40 के दरमियान। इसलिए ये शुगर को आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाता है। केले का ग्लाइसेमिक इंडेक्स दरमियाने दर्जे का होता है, यानी 51 से 55 के दरमियान। इसी तरह ग्लाइसेमिक लोड में भी बड़ा फ़र्क है। नाजरीन, एक अहम सवाल जो शुगर के मरीज़ अक्सर पूछते हैं कि क्या कटे हुए फल, मिक्स्ड फल या शेक पीना ज़ाबितस में महफूज है? अगर आप सेब और केले को स्लाइस करके एक साथ खाते हैं तो एक चीज़ जहन में रखें, सेब में फाइबर ज़्यादा है लेकिन केले में शुगर ज़्यादा है। दोनों को मिलाने से शुगर थोड़ी तेज़ी से बढ़ सकती है, ख़ास तौर पर अगर केले की मकदार ज़्यादा हो। काट कर खाने से हाजमा कुछ तेज हो जाता है, लेकिन सेब फिर भी कंट्रोल में रहता है। केला अलबत्ता अगर ज्यादा ले लिया जाए तो स्पाइक दे सकता है, लेकिन असल खतरा शेक में है। जब आप फलों को ब्लेंड करते हैं तो ब्लेंडर्स फाइबर को तोड़ देता है। जो फाइबर असल में शुगर को आहिस्ता आहिस्ता खून में जाने देता था, वो खत्म हो जाता है। नतीजा ये होता है कि सेब और केले का शेक, खास तौर पर इन दोनों को मिलाकर शुगर लेवल को फौरन ऊपर ले जा सकता है। ज़ाबितस के मरीजों के लिए ये कम्बिनेशन बिल्कुल भी महफूज नहीं है।
اس لیے اگر آپ پھل کو کھاتے ہیں تو انہیں پورے پھل کی شکل میں کھائیں، اور اگر چاہیں تو انہیں دہی، بادام یا کسی پروٹین والے کھانے کے ساتھ لیں۔ اس سے شوگر کی رفتار کم ہوتی ہے اور جسم کو بھی بہتر غذائیت ملتی ہے۔ ناظرین، چلیے اب بات کرتے ہیں سیب اور کیلے کے گلائسیمک لوڈ کی، اور وہ بھی مختلف مقداروں میں، تاکہ آپ کو یہ صاف اندازہ ہو سکے کہ کون سا پھل کس وزن میں شوگر لیول کو کتنا بڑھاتا ہے۔ ناظرین، اس لسٹ کو دیکھنے سے پہلے بتاتا چلوں کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہیلتھ ایف۔ سب سے پہلے آتے ہیں 50 گرام پر۔ 50 گرام میں سیب کا گلائسیمک لوڈ 2.66 ہوتا ہے، جو شوگر کے مریض کے لیے بالکل محفوظ ہے، جبکہ اسی مقدار میں کیلے کا گلائسیمک لوڈ 6.09 تک پہنچ جاتا ہے، یعنی سیب کے مقابلے میں تقریباً ڈبل۔ اگر سیب اور کیلے کے ملے ہوئے سلائسز کھائے جائیں تو اس مقدار میں گلائسیمک لوڈ 4.38 بنتا ہے، جو درمیانی مگر قابل قبول ہے۔ لیکن اگر یہی مقدار شیک کی شکل میں لے لی جائے تو گلائسیمک لوڈ بڑھ کر 4.82 ہو جاتا ہے، کیونکہ بلینڈنگ سے فائبر ٹوٹ جاتا ہے۔ اب آتے ہیں 100 گرام کی طرف۔ 100 گرام میں سیب کا گلائسیمک لوڈ بڑھ کر 5.32 ہو جاتا ہے، جو اب بھی محفوظ کیٹیگری میں ہے۔ کیلے کا گلائسیمک لوڈ اسی مقدار میں 12.19 تک جاتا ہے، یعنی کافی زیادہ ہے۔ مکس سلائسز کا گلائسیمک لوڈ 8.76 ہوتا ہے، جو سیب کی وجہ سے نسبتاً بہتر ہے، لیکن شیک میں یہی لوڈ بڑھ کر 9.63 ہو جاتا ہے، یعنی بلینڈنگ پھر نقصان دکھاتی ہے۔ 150 گرام کی بات کریں تو یہاں سیب کا گلائسیمک لوڈ 7.98 ہو جاتا ہے، کیلے کا 18.29 تک پہنچ جاتا ہے، یعنی شوگر کے لیے کافی خطرہ۔ مکس سلائسز میں یہی مقدار 13.13 بنتی ہے، جبکہ شیک میں گلائسیمک لوڈ بڑھ کر 14.45 ہو جاتا ہے۔ 200 گرام پر یہ اعداد ایک دم واضح فرق دکھاتے ہیں۔ 200 گرام میں سیب کا گلائسیمک لوڈ 10.64، جبکہ کیلے کا حیران کن طور پر 24.38 ہو جاتا ہے، جس سے بلڈ شوگر تیزی سے اوپر جا سکتی ہے۔ مکس سلائسز کا گلائسیمک لوڈ 17.51 ہے اور شیک کا 19.26 تک چلا جاتا ہے۔ اور آخری مقدار 250 گرام، یہاں سیب کا گلائسیمک لوڈ 13.3 بنتا ہے، جو درمیانی مگر قابل برداشت ہے، لیکن کیلے کا گلائسیمک لوڈ بڑھ کر 30.48 تک پہنچ جاتا ہے، یعنی شوگر کے مریض کے لیے بہت زیادہ ہے۔ مکس سلائسز 21.89 تک پہنچتے ہیں، جبکہ شیک کا گلائسیمک لوڈ 24.08 ہو جاتا ہے، جو شوگر کے لیے مناسب نہیں ہے۔ ناظرین، بہت سی تحقیقیں بھی یہی بتاتی ہیں کہ سیب ذیابیطس کے مریض کے لیے ایک محفوظ پھل ہے۔ دن میں ایک سیب عام طور پر کوئی مسئلہ نہیں کرتا، کیلا بھی منع نہیں ہے، لیکن شرط صرف اتنی ہے کہ اس کی مقدار کم ہو، یعنی آدھا کیلا، وہ بھی صبح ورزش کے بعد یا واک کے بعد۔ بھوکے پیٹ کیلا بھی نہیں کھانا چاہیے، اور نہ ہی رات کے وقت۔ کیلے کو پروٹین یا دہی کے ساتھ کھایا جائے تو یہ شوگر اچانک اوپر نہیں جاتی۔ آخر میں ذیابیطس کے مریض کے لیے ایک سادہ سا اصول یاد رکھیں: پھل کھائیں، ضرور کھائیں، مگر صحیح طریقے سے۔ سیب روز کا ساتھی بن سکتا ہے، کیلا ہفتے میں چند بار، وہ بھی آدھی مقدار میں۔ فروٹ شیک ہرگز نہیں، اور فروٹ سلاد صرف اس وقت جب کیلا کم ہو اور ساتھ میں کوئی پروٹین بھی شامل ہو۔ یاد رکھیں، ذیابیطس آپ کو کمزور نہیں بناتی بلکہ سمجھدار بناتی ہے۔ یہ 3 چیزوں کا کھیل ہے: صحیح مقدار، صحیح وقت اور صحیح انتخاب۔ اگر آپ نے یہ تینوں چیزیں سمجھ لیں تو آپ اپنی شوگر کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں، اپنی زندگی کو بھی بہتر بنا سکتے ہیں، اور اپنی صحت کو بھی ایک نیا رخ دے سکتے ہیں۔ اپنی صحت کا فیصلہ خود کریں، کیونکہ آپ ہی اپنے جسم کے بہترین محافظ ہیں۔